बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी और खौफनाक खबर आ रही है कि इस वक्त जो अमेरिका और उसके इत्तहादियों ने ईरान के ऊपर खौफनाक हमले किए थे, उन हमलों के दौरान एक ऐसा शाहकार जो है वो ईरान के हाथ लग गया है जिससे अमेरिका की नींदें हराम हो गई हैं। नाज़रीन, ये किस किस्म का तोता है जिसमें अमेरिका की जान है और वो इस वक्त ईरान के पास है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ एक और बहुत बड़ी खबर है, चाइना और रूस ने अमेरिका के सामने बड़ा बंद बांध दिया है। अमेरिका के सामने दीवार बन के खड़े हो गए ईरान पर हमले के लिए। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ एक और बड़ी खबर है कि फ्रांस और ईरान के दरमियान बड़ा मुआहदा, उसकी खबर आ रही है। और इटली ने अमरीकी जंगी तैयारों पर पाबंदी लगा दी है। इसकी भी तफसीलात आप आज के व्लॉग में जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी खौफनाक शक्ल इख्तियार कर गई है। ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग एक बड़े ही फैसला कुन मोड़ पे आप पहुंची है। नाज़रीन, कल रात यानी जो रात 12 बजे के बाद ऑनवर्ड अमेरिका की जानिब से ईरान के ऊपर खौफनाक हमले किए गए, तो उसमें जो बंकर बस्टर बॉम्ब्स है उनका इस्तेमाल किया गया। और अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है, जो कुछ तस्वीर सामने आई है, उसने अमेरिका के ही होश उड़ा के रख दिए हैं। नाज़रीन, पहले भी आपको पता है कि GBU-57 जो बंकर बस्टर बॉम्ब्स हैं वो ईरान के पास आए हुए हैं। और अब GBU-38 जो मिसाइल्स हैं, ये ईरान के, ये जो बम्स हैं ये ईरान के पास पहुंच चुके हैं। और ये ऐसे बम्स हैं जो अमेरिका ने फेंके हैं लेकिन वो फट नहीं सके। तो ईरान की पासदाराने इनकलाब ने उनको बड़े महफूज तरीके से वहां से जो है वो गायब कर दिया है। जिसके बाद अमेरिका में कोहराम बचा हुआ है, क्योंकि ईरान जो है वो रशिया को और उसके बाद जो चाइना है उसको रिवर्स इंजीनियरिंग के लिए दे सकता है। खुद भी ईरान रिवर्स इंजीनियरिंग में बड़ा माहिर है। तो अब लगता है कि आने वाले दिनों के अंदर बंकर बस्टर बॉम्ब्स जो हैं वो अमेरिकी जो फौजी अड्डे हैं उनके ऊपर भी गिरते हुए आपको दिखाई देंगे। इस वक्त नाज़रीन, सूरत हाल अमेरिका के लिए बड़ी खतरनाक हो चुकी है, क्योंकि अमेरिका जितना एक कदम आगे बढ़ाता है उससे 4 कदम उसे पीछे हटना पड़ता है, क्योंकि इस वक्त सूरत हाल बिल्कुल भी अमेरिका की फेवर में नहीं जा रही। इस वक्त मशरक़ वस्ता के तमाम ममालिक जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटते जा रहे हैं और वो चाह रहे हैं कि अमेरिका अपने फौजी अड्डे वहां से बंद करे, क्योंकि उनको जितना नुकसान उठाना पड़ा है और कल रात से ऑनवर्ड जितनी खौफनाक बमबारी का सामना उन्हें ईरान की जानिब से करना पड़ रहा है, उससे ये अब मजीद खौफजदा हो चुके हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि एक और बड़ी और अहम तरीन खबर सामने आ रही है, और वो खबर ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के अंदर ताकत के जरिए, बज़ौर ताकत स्टेट ऑफ होम्स को खुलवाने के हवाले से जो करारदाद पेश की गई, तो उसमें नाज़रीन रशिया और चाइना ने उसको वीटो कर दिया है। वीटो पावर का इस्तेमाल करते हुए अमेरिका की जानिब से पेश की जाने वाली इस करारदाद को रोकने का मतलब ये है कि इसमें जो ममालिक हैं उन्हें स्टेट ऑफ होम्स ताकत के जरिए खोलने की इजाज़त नहीं होगी, क्योंकि अगर इसे ताकत के जरिए खोला गया तो मज़ीद बहरान जो है वो पैदा हो सकता है। दूसरे लफ्ज़ों में नाज़रीन, अपनी वीटो पावर का इस्तेमाल करते हुए चाइना और रशिया ने अमेरिका के सामने एक बड़ी दीवार खड़ी कर दी है और वार्निंग दी है कि अगर ईरान के ऊपर हमले किए या फिर ताकत के जरिए स्टेट ऑफ होम्स को खुलवाने की कोशिश की गई तो चाइना और ईरान जो है वो अमेरिका को जवाब देंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन, शुमाली कोरिया ने भी बड़ा ऐलान किया है। शुमाली कोरिया ने कहा है कि अमेरिका की जानिब से स्टेट ऑफ होम्स को ताकत के जरिए खुलवाने और जो मल्टी नेशनल इत्तेहाद है उसको बनाने की जो कोशिश है, इसका मतलब यह है कि वो पूरी दुनिया को इस खौफनाक जंग का शिकार करना चाहते हैं। उनकी ये साजिश कामयाब नहीं होने देंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान ने इस अहम तरीन करारदाद में बिल्कुल भी वोट नहीं डाला और पाकिस्तान इस मामले में गैर जानिबदार रहा है। और इस पूरी मामले में नाज़रीन, आपको पता है पाकिस्तान चूंकि बड़ा पॉजिटिव किरदार अदा कर रहा है, ईरान के खिलाफ पाकिस्तान नहीं जा रहा और अरब ममालिक को भी अफहाम तफहीम से मामलात हल करने की तरगीब पाकिस्तान दे रहा है। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि पाकिस्तान सफारती मैदान पे किसी भी तरफ जो है वो झुकाव जाहिर नहीं करना चाहता, बल्कि एक सालिस की हैसियत से पाकिस्तान अपने आप को
آگے بڑھا رہا ہے، جو کہ ایک بڑی پازیٹیو اور ایک بڑی زبردست حکمت عملی ہے۔ اسی وجہ سے پاکستان کے ان تمام ممالک کے ساتھ تعلقات بھی اچھے ہیں کہ باوجود کہ دنیا جو ہے ملٹی پولر ہے اور اس وقت ایک دوسرے کے ساتھ وہ ایک بلاک انہوں نے منتخب کیا ہوا، لیکن پاکستان جو ہے وہ تمام بلاکس کے ساتھ اچھے تعلقات اسی وجہ سے رکھے ہوئے کہ پاکستان کسی کنفلکٹ میں نہیں پڑنا چاہتا۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ فرانس اور ایران کے درمیان ایک اہم ترین معاہدے کی خبریں آ رہی ہیں، جس کے تحت فرانس جو ہے وہ اسٹریٹ آف ہارمز سے اپنے جہازوں کو گزارنے کے لیے ایران کو ٹیکس دینے کے لیے رضامند ہو چکا ہے، اور دوسری طرف اس میں یہ بھی ایک معاہدے کی شق شامل ہے کہ جس میں جو فرانس ہے وہ امریکہ کو اپنی ایئر بیسز ایران کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دے گا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کل ہی جو اٹالیا کی پرائم منسٹر ہیں جارجیا میلونی، انہوں نے کہا تھا کہ وہ امریکہ کو بالکل بھی اجازت نہیں دیں گے اور کہ وہ ہماری ایئر سپیس کو استعمال کریں۔ تو اب جو ہے انہوں نے باقاعدہ طور پہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے کہ امریکی جنگی طیارے اور کارگو طیارے اور کوئی بھی فوجی ہیلی کاپٹرز جو ہیں وہ اٹالیا کی سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے یا اس کی فضاؤں کو استعمال کرتے ہوئے ایران کے اوپر حملہ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین امریکہ کو بہت بڑے لیول پر اس وقت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، نہ صرف اپنے اتحادیوں سے بلکہ امریکی عوام کی جو بڑی تعداد ہے وہ بھی اس وقت یہ ظاہر کر رہی ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اس کی وجہ سے انہیں اپنی مدت صدارت ختم ہونے سے پہلے ہی مواخذے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ناظرین اس وقت صورتحال بڑی خوفناک ہے۔ مشرق وسطیٰ کے اندر ایران کی جانب سے جو تمام عرب ممالک ہیں انہیں وارننگ دی گئی ہے کہ اگر ایران کے اوپر حملہ ہوا تو پورے کا پورا مشرق وسطیٰ ہم اندھیرے میں ڈبو دیں گے، اور اگر ایران کے اندر کوئی لائٹ نہیں جلے گی تو پوری دنیا کے اندر ہم جہاں جہاں پہ ہمارا ہاتھ پڑا ہم کسی کو لائٹ چلانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ ناظرین اس خوفناک صورتحال کے اندر پاکستان جو ہے اسے اپنے انرجی سیکٹر کے اندر جو ہے وہ ذخائر کو مستحکم کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آنے والے دن کافی زیادہ شورش انگیز محسوس ہو رہے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت پاکستان جو ہے وہ بظاہر تو ایران کے ساتھ تعلقات اچھے ہیں، اور ایران جو ہے وہ پاکستان کو اسٹریٹ آف ہارمز سے اپنے جو تیل بردار اور گیس بردار جہاز ہیں ان کو گزارنے کی اجازت بھی دے رہا ہے، اور پاکستان نے انرجی کو سیو کرنے کے لیے جو پاکستان کے اندر اقدامات اٹھائے ہیں لاک ڈاؤن کے حوالے سے، اسی طرح سے جو 3 دن کے حوالے سے مطلب آفیسز کو بند کیا ہے، وہ بھی یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ پاکستان کی انرجی کی ضرورت کو کافی ٹائم تک پورا کر سکتی ہیں، لیکن پاکستان کو ہنگامی چیزیں جو ہیں ان کو مد نظر رکھنا چاہیے، کیونکہ اس وقت حالات بالکل بھی دنیا کے ایسے نہیں ہیں کہ اسٹریٹ آف ہارمز کا معاملہ اتنی جلدی کلوز ہو سکے، کیونکہ امریکہ کی جانب سے بھی قدم پیچھے نہیں ہٹائے جا رہے معاہدے کے حوالے سے، اور ایران جو ہے وہ بھی اپنے جو اصولی موقف کے اوپر ڈٹا ہوا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ جو ہم نے تمام تر چیزیں سامنے رکھی ہیں، ایک تو مستقل جنگ بندی، دوسرا مستقل امریکی فوج کا مشرق وسطیٰ سے نکلنا اور فوجی اڈے بند کرنا، اور اسی طرح سے ایران کے اوپر پابندیاں ختم کرنا، تیل کی سیل کے اوپر پابندی ختم کرنا، اسٹریٹ آف ہارمز میں ایران کی جانب سے ٹیکس وصول کرنے کو جو ہے وہ قانونی شکل دینا، یہ تمام تر چیزیں ایران کی جانب سے جو کہی گئی ہیں وہ بالکل جائز اور مناسب ہیں، اور دنیا اس کی حمایت کر رہی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔